या इसी तरह उस शख्स को नहीं देखा जिसका एक बस्ती पर जो अपनी छतों पर गिरी पड़ी थी गुजर हुआ, तो उसने कहा कि अल्लाह इसके बाशिंदों को मरने के बाद क्यों कर जिंदा करेगा। तो अल्लाह ने उसकी रूह कब्ज कर ली और 100 बरस तक उसको मुर्दा रखा। फिर उसको जिला उठाया और पूछा, तुम कितना अरसा मरे पड़े रहे हो? उसने जवाब दिया कि 1 दिन या इससे भी कम। अल्लाह ने फरमाया, नहीं बल्कि 100 बरस मरे रहे हो। और अपने खाने पीने की चीजों को देखो कि इतनी मुद्दत में मुतलक सड़ी बुसी नहीं, और अपने गधे को भी देखो जो मरा पड़ा है। गरज इन बातों से यह है कि हम तुमको लोगों के लिए अपनी कुदरत की निशानी बनाएं। और हां, गधे की हड्डियों को देखो कि हम उनको किस तरह जोड़े देते और उन पर किस तरह गोश्त पोस्त चढ़ाए देते हैं। जब ये वाकयात उसके मुशाहिदे में आए तो बोल उठा कि मैं यकीन करता हूं कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। और जब इब्राहिम ने अल्लाह से अर्ज किया कि ऐ परवरदिगार, मुझे दिखा कि तू मुर्दों को क्यों कर जिंदा करेगा, अल्लाह ने फरमाया, क्या तुमने इस बात का यकीन नहीं किया? उन्होंने कहा, क्यों नहीं, लेकिन मैं देखना इसलिए चाहता हूं कि मेरा दिल इत्मीनान कामिल हासिल कर ले। फरमाया कि 4 परिंदे ले लो, फिर उनको अपने से हिला लो और उनके टुकड़े टुकड़े कर दो। फिर उनका एक एक टुकड़ा हर एक पहाड़ पर रख दो। फिर उनको बुलाओ तो वो तुम्हारे पास दौड़ते चले आएंगे। और जान रखो कि अल्लाह गालिब है, साहिब हिकमत है। तो हजरत उज़ैर भी अल्लाह के नबी थे। मालूम ऐसा होता है कि जब ये बैतुल मक़दिस मिस्मार किया गया है और हैकल सुलेमानी मिस्मार किया, ये कहीं बाहर थे, चुनाचे उस तबाही से ये खुद तो बच गए। लेकिन जब वापस आए तो जो मंजर उन्होंने देखा कि पूरा यरूशलेम वीरान, तबाह बर्बाद, सारी इमारतें गिरी हुई और कोई एक मुतनफ्फिस जिंदा नहीं, तो उन पर एक शदीद मायूसी की कैफियत तारी हुई। उन्होंने कहा, अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअदा मौतिहा, इस शहर को, इस बस्ती को इस तरह की तबाही और बर्बादी के बाद अल्लाह कैसे दोबारा आबाद करेगा। इस पर अल्लाह ने उन्हें 100 साल के लिए उन पर मौत वारिद कर दी। फिर उन्हें उठाया, फ़अबातहुल्लाहु मिअता आमिन, तो अल्लाह ताला ने उन पर मौत वारिद कर दी 100 बरस के लिए। सुम्मा बासा, फिर उन्हें उठाया, जिंदा कर दिया। क़ाल कम लबिस्ता, पूछा अल्लाह ने कितने अरसे रहे? क़ाल लबिस्तु यौमन व बअज़ यौम, अर्ज किया कि बस 1 दिन या 1 दिन का कुछ हिस्सा। क़ाल बल लबिस्त मिअता आमिन, अल्लाह ने फरमाया, नहीं उज़ैर, तुम यहाँ 100 बरस रहे हो। फंजुर इला ताअमिका व शराबिका लम यतसन्ना, तो अब देखो, एक तरफ तो तुम्हारा वो खाना और मशरूब जो भी था, आदमी सफर करता है तो कोई ना कोई तोशा तो उसके साथ होता है, तो जो भी उस वक्त उनके साथ था, खाना और कोई पीने के लिए मशरूब, देख लो उसके अंदर कहीं बुसांद पैदा नहीं हुई, उसके अंदर वो कोई बू पैदा नहीं हुई, वो सड़ा नहीं है, बुसा नहीं है। लम यतसन्ना वंजुर इला हिमारिका, अब एक तरफ तो वो चीजें भी सही सालिम मौजूद है, खुद भी पूरे सही सालिम जैसे जवान थे उस वक्त, वैसे के वैसे जवान राना खड़े हो गए, लेकिन उनकी सवारी का घड़ा जो गधा था, उसकी हड्डियां अलहदा अलहदा पड़ी हुई हैं और पोसीदा हुई हुई हैं, न खाल है न गोश्त का कोई वजूद है, ढांचा है और वो भी बिखरी हुई हड्डियों का ढांचा। फरमाया, वंजुर इला हिमारिका, जरा देखो अपने इस गधे को, वलिनजअलका आयतन लिन्नास, और ये इसलिए कि हम तुम्हें एक निशानी बना दें लोगों के लिए। असल में ये बहुत बड़ी निशानी बन गए ना, इसलिए कि लोगों के सामने जब ये आए तो दुनिया हैरान रह गई, ये उज़ैर कहां से निकल आए, ये 100 बरस कहां रहे। फिर चूंकि वो हाफिज थे और सबको मालूम था कि उज़ैर हमारे हाफिज थे, अब इनका आ जाना मंजर आम पर, तो गोया कि तौरात उन्होंने जैसे भी अपने हाफिज से मुरतब करवाई, इन्हीं के जरिए से एक नशत सानिया हासिल हुई, इन्हीं की दावत तजदीद व इस्लाह के नतीजे में दोबारा दीनी रूह और रूहानी जो है एक जज्बा बेदार हुआ यहूद के अंदर, जिससे कि वो ममलकत मक्का भी जो है उसकी बुनियाद पड़ी। यही वजह है कि यहूद का एक तबका इनको अल्लाह का बेटा कहता रहा। ये जो कुरान में आता है, क़ालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह व क़ालतिन नसारा अल मसीह इब्नुल्लाह, तो ये अकीदा इनका सारे यहूदियों का नहीं है, लेकिन यहूद का एक तबका इनको भी इनकी इसी अजमत की वजह से कि इनकी नशरत सानिया दोबारा दुनिया में इज्जत और सरवत और अपनी जो दुनिया में इख्तिदार इन्हें हासिल हुआ है, सल्तनत और सतवत, तो वो उनके जरिए से हुआ, इसलिए वो खुदा का बेटा। क़ालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह, ये तो अल्लाह के बेटे हैं, बहुत मुक़द्दस है। तो अब देखो है उज़ैर, वंजुर इला हिमारिका, अपने गधे को,
وَلِنَجْعَلَكَ آیَةً لِلنَّاسِ، اور یہ تو اس لیے سب ہم نے کیا کہ تمہیں دنیا والوں کے لیے، لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دیں. وَانظُرْ إِلَى الْعِظَامِ كَيْفَ نُنشِزُهَا، اب دیکھو تمہاری نگاہوں کے سامنے ذرا ہڈیوں کو کیسے ہم انہیں اٹھاتے ہیں. یعنی وہ ہڈیاں اٹھ کر جڑ کر اور ایک ڈھانچہ پہلے بن گیا، جیسے کہ کسی بھی جانور کا ڈھانچہ جو ہے کھڑا ہوا آپ کے سامنے. جو بایولوجی کے میوزیمز ہوتے ہیں، زیولوجی کے، وہاں کھڑے ہوتے ہیں ڈھانچے. ڈینوسور کا ڈھانچہ کھڑا ہے اور یہ شیر کا ڈھانچہ کھڑا ہے. وہ ڈھانچہ ہو گیا. کیف ننشزھا، کیسے ہم اسے اٹھاتے ہیں، ابھارتے ہیں. ثم نکسوھا لحما، اور پھر دیکھو کیسے اس کے اوپر ہم گوشت چڑھاتے ہیں. پٹھے وجود میں آ گئے. فلما تبین لہ، جب یہ سب کچھ ان پر عیاں ہو گیا، واضح ہو گیا ان کے نگاہوں کے سامنے، یہ خرق عادت، یہ چیزیں کہ جو مخفی ہوتی ہیں انسانوں کی نگاہ سے، یہ تو عالم غیب کی باتیں ہیں، یہ انسانوں کو نہیں دکھائی جاتی، لیکن انہیں اس کا مشاہدہ کرا دیا گیا. فلما تبین لہ قال، تب انہوں نے کہا اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اب مجھے پورا یقین حاصل ہو گیا ہے کہ اللہ ہر شے پر قادر ہے. یعنی جب اللہ قادر ہے، مجھے 100 سال زندہ مار کر اس نے زندہ کر دیا، میری نگاہوں کے سامنے بوسیدہ جو ہڈیاں تھیں منتشر پھیلی ہوئی، انہیں جوڑ کر ایک اس کی ہیولے کی ڈھانچے کی شکل دی، اس کے اوپر گوشت بھی چڑھا دیا، کھال بھی آ گئی، زندہ چلتا پھرتا گدھا میری نگاہوں کے سامنے آ گیا. تو اللہ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں ہے. یقیناً یہ بستی بھی دوبارہ آباد ہو سکتی ہے. اور یاد کرو جب کہ کہا تھا ابراہیم نے، رب ارنی کیف تحیی الموتیٰ، پروردگار ذرا مجھے دکھا دے تو کیسے تو مردوں کو زندہ کرے گا، یہ میں مشاہدہ چاہتا ہوں. قال اولم تؤمن، بڑا پیارا سوال کیا اللہ نے. اے ابراہیم کیا تم ایمان نہیں رکھتے اس پر؟ قال بلا، عرض کیا کیوں نہیں، ایمان تو میرا ہے، تصدیق میں کرتا ہوں، مانتا ہوں تو ہر چیز پر قادر ہے، تو مردوں کو زندہ کر دے گا. ولکن لیطمئن قلبی، لیکن ذرا میں چاہتا ہوں کہ میرا دل پوری طرح ٹھک جائے. اطمینان اسے کہتے ہیں کہ سکون کی کیفیت ہو اور اس میں کوئی اتار چڑھاؤ نہ رہے. تو میں نہیں چاہتا کہ میرے دل میں کہیں وسوسے بھی آئیں اور اس طرح کی کیفیت ہو، پوری طرح میرا دل ٹھک جائے، جم جائے اس بات پر اور مجھے یقین کامل حاصل ہو جائے. ولکن لیطمئن قلبی، میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے مشاہدہ اگر ہو جائے تو پھر میرا دل بالکل مطمئن ہو جائے گا. قال فخذ اربعۃ من الطیر، اللہ نے فرمایا اچھا 4 پرندے لے لو. بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ مور اور مرغ اور ایک کوا اور ایک کبوتر. خذ اربعۃ من الطیر، ہو سکتا ہے یہ تالمود کی روایت ہو. ہمارے ہاں کیونکہ تفسیری روایات میں تالمودی روایات جو ہیں وہ کافی کثرت کے ساتھ آئی ہیں، چنانچہ اس میں غالباً یہ 4 پرندوں کے نام بھی آئے ہیں. قال فخذ اربعۃ من الطیر، پرندوں میں سے 4 کو لے لو. فصرهن الیک، انہیں اپنے ساتھ ہلا لو. یعنی جب جانور آپ کے ساتھ ہل جائیں تو آپ کی سیٹی پر، آپ کے بلانے پر دوڑتے ہوئے آتے ہیں. یہ پیٹس جو ہوتے ہیں، جو معاملہ ان کا ہوتا ہے، پالتو جانور، تو ان 4 پرندوں کو اپنے ساتھ خوب سدھا لو، ہلا لو. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا، اب یہاں الفاظ میں چونکہ صراحت نہیں ہے کہ پھر ان کو قتل کر دو، ٹکڑے کر دو. ان کے جز کا لفظ تو آ گیا لیکن بیچ میں سے یہ حذف ہو گیا ہے کہ پھر ان کو قتل کر دو، ذبح کر دو، ان کے ٹکڑے کر دو. اگلا آ گیا کہ پھر ان ٹکڑوں میں سے علیحدہ علیحدہ ٹکڑے 4 پہاڑیوں پر رکھ دو. ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا، تو گویا کہ اجزاء پہلے کرو، ٹکڑے کرو، اور روایات میں آتا ہے کہ ان کے سر علیحدہ کرو، ان کے پر علیحدہ کرو، ان کے دھڑ علیحدہ کرو، ان کی ٹانگیں علیحدہ کرو. یہ 4 حصے کر کے اور پھر سب کے سر ایک پہاڑی پہ رکھا اور سب کے پر دوسری پہاڑی پہ رکھا، سب کی ٹانگیں جو ہے وہ تیسری پہاڑی پر اور سب کے دھڑ جو ہے چوتھی پہاڑی، یہ رکھا. اور پھر ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا ثم ادعوہن، پھر ذرا انہیں پکارو، آواز دو یا سیٹی جو بھی ہوتی ہے. یاتینک سعیا، وہ تمہارے پاس آ جائیں گے دوڑتے. فاعلم، اور جان لو، اچھی طرح جان لو، یقین کر لو، ان اللہ عزیز الحکیم، کہ یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے، کمال حکمت والا. نہ اس کی قدرت میں کوئی کمی ہے، نہ اس کے اختیارات میں کوئی تحدید ہے، کوئی لمیٹ